नाज़रीन, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी के बेटे जो थे वो पाकिस्तान आने वाले थे? क्या वो किसी सियासी हिकमत अमली का हिस्सा थे? और अगर ऐसा था तो फिर अचानक वापसी की ये कहानी क्या है? जमाइमा गोल्ड समिट ने कासिम और सुलेमान को क्या वाकई अमेरिका से लंदन वापस बुलाया और क्या पाकिस्तान आने से रोक दिया है? क्या वाकई खतरा मुमकिन गिरफ्तारी है या फिर बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी बहनों से उन्हें कोई खतरा था? ये वो बयानिया है जो इस वक्त ज़ेरे गर्दिश है और रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को बानी के बेटों के साथ वहां पे बरती गई सर्द मोहरी पर मायूसी हुई। ना अमरीकी इंतजामिया ने अहमियत दी, ना ही वो लॉबिस्ट जो माजी में खान साहब की हमनवा रही हैं उनकी तरफ से कोई इंपॉर्टेंस दी गई। ये सब कुछ एक ऐसे वक्त पे हुआ है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत समझ रही थी कि कासिम और सुलेमान की पाकिस्तान आमद एक बड़ा सियासी सिग्नल बन सकती है, एक नई तहरीक के आगाज की अलामत बन सकती है, खास तौर पे 5 अगस्त की डेडलाइन से पहले। मगर अब ना तहरीक का आगाज दिखाई दे रहा है, ना उनके बेटों की वापसी दिखाई दे रही है और पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और दीगर क़यादत के हालिया बयानात से यह साफ जाहिर होता है कि सब कुछ तवक्कुआत के बरक्स चल रहा है। खौफ और दबाव का साया गहरा हो रहा है, यहां तक कि मुंतखब अराकीन की मुमकिन गिरफ्तारियों का खदशा भी जबान पर आ चुका है। तो सवाल ये है कि क्या खान साहब के बेटे वाकई किसी दाखिली खानदानी खतरे से दो चार थे या ये सब कुछ किसी नए मुतनाज़े बयानिए का हिस्सा है जिसके तहत पार्टी को कमजोर और अंदरूनी तौर पे खलिफशार का शिकार दिखाना मकसूद हो चुका है। इस पूरे मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमाओं की आरा क्या है, इन तमाम पहलुओं पर बात करेंगे। इसी बीच में हमें ज्वाइन किया बानी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील फैसल चौधरी साहब ने। फैसल चौधरी साहब बहुत मशहूर हैं आपके वक्त के। फैसल चौधरी साहब, क्या इसमें हकीकत थी कि खान साहब के जो बेटे कासिम और सुलेमान हैं वो वाकई तौर पे पाकिस्तान आ रहे थे और अब उनकी आमद को बवजह मजबूरी रोक दिया गया? देखिए, उनकी तरफ से आने का ऐलान जो है, हतमी तारीख वगैरह तो कभी भी नहीं दी गई थी। ये जो बयानिया है ये तो स्पेकुलेशन है, ज़ाहिर है ये तो सारा मफूज़े पे मबनी है। वो अमेरिका गए हैं, वहाँ पे जो उन्होंने अपने तय कोशिश की है, बिल्कुल ऐसी ही कोशिशें होती हैं वेस्ट में और मेरे ख्याल में वो दोबारा भी कोशिश करते रहेंगे। उनके आने से अगर वो आते हैं तो तहरीक में जान तो पड़ सकती है, क्योंकि मौजूदा लीडरशिप के पीछे तो कारकुनान जो हैं वो नहीं निकलेंगे। तो या बहनें आगे लगें या बच्चे आगे लगें, इनके अलावा तो कोई और ऑप्शन नहीं है तहरीक इंसाफ के पास। तो अगर वो आते हैं तो उससे ज़रा सूरत हाल डिफरेंट हो जाती है, डेफिनेटली होती है। बहुत सारी जो है एक आप कहें कि सियासी सीन में हरारत पैदा हो सकती है। लेकिन उनके आने का जो ऐलान है वो हलीमा बीबी ने किया था। उनकी तरफ से तो कभी ऐलान नहीं हुआ, ना कभी तारीख दी गई। अमेरिका वो गए हैं, अभी वो आते हैं तो देखते हैं कि क्या वो अगर अपने वाले से मुलाकात के लिए आते हैं तो मेरे ख्याल में उनको वेलकम करना चाहिए। ज़ाहिर वो आए अपने फादर से मिलें तो एक अच्छा जो है वो जेस्चर होगा ये। लेकिन चौधरी साहब, इस वक्त जो एक बयानी अपनाया जा रहा है कि उनके अपने ही खानदान से उनको खतरा है, ये किस हद तक दुरुस्त है या इसका रिबटल क्या देंगे? ये तो मेरे ख्याल है से रबिश बात है। ये तो कोई ऐसी बात नहीं है जिस पर तबसरा भी करना हो। अलीमा बीबी जो हैं या वो उनकी फूफियाँ हैं, वो क्यों ऐसा चाहेंगी? ये तो है इल्ज़ामात की हद तक बात है। बाकी पाकिस्तान में आने की सियासी कीमत तो पे करनी पड़ती है। वो तो जो भी आएँगे, अगर तहरीक में हिस्सा लेंगे या एहतजाज करेंगे तो उसकी कीमत तो फिर देनी पड़ेगी। उससे कम पे वो आएँ अगर मिलें तो मेरे ख्याल में कोई ऐसी बात नहीं होगी। तो आप समझते हैं कि वो कीमत तो उन्हें अदा करना पड़ेगी? यहाँ पे जो मकामी क़यादत थी, क्या उसने वो कीमत अदा कर दी? नहीं, ये तो कीमत अदा करने की तरफ जाते ही नहीं। ये तो सिर्फ लीडरी करते हैं और ओहदे लेके बैठे हुए हैं। ये तो बिल्कुल ना इमरान खान की रहाई के लिए संजीदा हैं, ना कोई कानूनी कार्रवाई के लिए संजीदा हैं, ना सियासी कार्रवाई को, और इनके पास कोई लाएमल है भी नहीं। और ये जो बात कर रहे हैं, इसकी जो ये आप इनकी कारकर्दगी आपके सामने है। ये तो 0/0। नहीं चौधरी साहब, मुझे मालूम है कि एक बार कह दिया गया कि आपको तमाम केसेस से अलग कर दिया गया, फिर आपकी खान साहब से मुलाकात हुई, फिर उसके बाद आपने ऐलान किया एक बड़ी शख्सियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो रही है। हमें बादियों नज़र में ये इशारा मिला कि शायद फवाद चौधरी साहब जो हैं वो पार्टी के अंदर शामिल होंगे और उस वक्त में एक ऐसी हवा बनी थी कि शायद कुछ लोगों की वापसी मुमकिन हो सके। लेकिन उसके बाद ये तमाम तर चीज़ें जो हैं ये झाग की तरह बैठ गईं। आपको लगता है कि इसके अंदर किसी ने किरदार अदा किया या खान साहब को किसी और समत में माइल करने की कोशिश की? वो ज़ुबैर साहब की शमूलियत का था, वो आसिफ की शमूलियत का तो नहीं था। और अब मिर्ज़ा अफरीदी साहब के टिकट के बाद तो खैर हालात बदल गए। उसमें ज़ुबैर साहब की शमूलियत को भी रुकवाया गया।
حالانکہ وہ اس موقع کے اوپر اتنی بڑی شخصیت کا شامل ہونا تو ویلکم کرنا چاہیے تھا، لیکن پھر مجھے پتہ چلا کہ کچھ ایسے لوگ ہیں یا کچھ ایسی خواتین ہیں جو وہ عمران خان کے بیانیے سے بھی اوپر ہے، اور یہ منظوری عمران خان صاحب نے گور کو دی تھی، لیکن بعد میں پھر نہیں عمل درآمد ہو سکتا۔ چودھری صاحب وجہ کیا بنی ہے؟ یعنی اتنے عرصے میں آپ نے بارہا خان صاحب کو بھی بتایا کہ باہر کیا چل رہا ہے، فواد چودھری صاحب نے بھی بتایا، کچھ اور شخصیات بھی ہوں گی جو بتاتی ہوں گی کہ باہر کیا ہے، لابنگ کیا ہے، کس طرف کو جا کے بیٹھتے ہیں، کس سے ملاقات کرتے ہیں، کس کا بیانیہ اپناتے ہیں، کس کی زبان بولتے ہیں، اس سب کے باوجود بھی کوئی آؤٹ کم پازیٹیو کیوں نہیں نکل سکا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کنفیوژن جیل کے اندر بھی ہے نا، وہ سمجھتے ہیں کہ اس ٹیم نے کو کیا پتہ نہیں کیا قیامت برپا کر دینی ہے۔ تو میں نے تو ان کو بتایا کہ اس میں سخت نہیں ہے، اس ٹیم کے اوپر نہ تو اہلیت ہے، نہ اتنی سخت ہے، نہ اتنی کوئی یہ سیاست جانتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب اگر ایک غلط تجربہ کریں گے اور یہ توقع رکھیں گے کہ وہ نیا رزلٹ سامنے آئے گا، وہ تو نہیں آئے گا۔ تو اس کے لیے تو سنجیدہ سوچ جو ہے وہ خود عمران خان صاحب کو بھی کرنی ہے، سیاسی حکمت عملی جو اپنانی ہے وہ خان صاحب نے بھی کرنی ہے۔ وہ وہاں سے بھی کبھی کنفیوژن ہے، وہاں پہ بھی سیاسی حکمت عملی نہیں ہے، اور جو حکمت عملی وہ اپنانا چاہتے ہیں احتجاج کی، اس میں تو سارے ڈسکوالیفائی ہونے شروع ہو گئے ہیں، سزائیں ہونے شروع ہو گئی ہیں، بہت سارے اور بھی ہوں گے۔ چلیں یہ ڈسکوالیفیکیشن تو ایک طرف، آپ 5 اگست کے بعد جس کا مومنٹم ابھی خان صاحب کو دکھائی نہیں دے رہا اس تحریک کا، اس کے بعد قیادت کے جو بنیادی نام ہیں ان میں سے کچھ نام جھڑتے ہوئے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے سر، بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر ہے نا، اگر وہ اپنی رہائی کے لیے یا سیاست کے لیے سنجیدہ ہیں، مطلب ظاہر ہے، تو پھر ان کو سیاسی فیصلے کرنے پڑیں گے۔ اس طرح سے اگر تحریک آپ روزانہ تو نہیں چلتی نا، اس کا نہ ماحول ہے، نہ اس کا کوئی موقع ہے، نہ ہی کوئی اس طرح کی تحریک چلنے کے لیے جو گراؤنڈ کی جو ایک چیزیں ہوتی ہیں، یعنی اگر بارش ہونی ہے تو بادل تو ہونے ہیں نا، اور کوئی موسم بننا ہے، تو اس وقت نہ موسم ہے نہ ماحول ہے۔ تو یہ سوچ تو انہوں نے خود کرنی ہے کہ اگر وہ لائیں گے سیاسی لوگ تو ہی کام بنے گا، سیاسی لوگوں کے بغیر تو نہیں کر سکتے کچھ بھی۔ مستقبل قریب میں قریشی صاحب باہر آتے دکھائی دیتے ہیں؟ جی سر؟ مستقبل قریب میں قریشی صاحب باہر آتے دکھائی دیتے ہیں؟ کون سر؟ شاہ محمود قریشی صاحب۔ ہاں، شاہ صاحب آ جائیں گے باہر۔ شاہ صاحب کا جو کیسز ہیں، ان کی ایکویٹل جو ہے وہ ویسے بھی ان کو 9 مئی کے کیسز میں شامل کرنا زیادتی تھی، باقی کیسز میں ان پہ زیادتی ہیں، وہ آ جائیں گے باہر۔ ہاں، وہ آئیں گے تو پھر آپ سمجھیے کہ ایک جو گیپ ہے وہ کافی حد تک کور ہوگا۔ ذرا عمران خان کا گیپ تو نہیں کور ہوتا، لیکن ان سب سے وہ بہتر سیاسی شخصیت ہے۔ اس لیے آپ نے دیکھا نا کہ ان کے اوپر بھی اٹیک شروع ہو گئے، ان کے اوپر بھی جو ہے وہ معاملات اس طرح کی ان کو مطلب کاؤنٹر بلاک کرنے کے لیے وہ شروع ہو گئے، اور انہی کی طرف سے ہو گئے جو کہ عقل کل خود کو سمجھتے ہیں۔ شاہ صاحب آئے تو شاہ صاحب کی بہت رسپیکٹ ہے، انہوں نے بہت مار بھی کھائی ہے، قربانی بھی دی ہے صحیح۔ انہوں نے، ان کی فیملی نے، سیاسی طور پہ بھی قداور شخصیت ہے، ان کا تو اپنا ان کے آنے ذاتی احترام بھی سے ہے۔ وہ گیپ کلیئر ہوتا دکھائی دیتا ہے، لیکن وہ جو بیانات ہیں، جو مخالف آوازیں ہیں، وہ پھر سے بلند ہونا شروع۔ باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ۔